व्यूज़ आपने आसमानी बिजली के मतलब ज़रूर सोचा होगा कि ये क्या चीज़ है। शायद बहुत से लोगों को पता होगा कि ये बिजली कैसे बनती है, लेकिन अगर आपको नहीं पता कि ये बिजली असल में क्या चीज़ है, कैसे पैदा होती है और कैसे धमाका होता है, और अगर ये भी जानना चाहते हैं कि इसके वोल्टेज कितने होते हैं, तो आज की वीडियो में हम इन सारी बातों पर तफसील से रोशनी डालेंगे और ये भी जानेंगे कि आसमानी बिजली का इंसानी ज़िंदगी में कितना अमल दखल है। तो जुड़े रहिए हमारे साथ, और अगर आपने हमारा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करें ताकि आइंदा आप हमारे साथ अपडेट रहें। व्यूज़, कुदरती आफात बिलाशुबा इंसानी तारीख़ का सबसे अहम पहलू है। जब से बनी नूह इंसान रोए ज़मीन पर उतरा, तब से कुदरती आफात का सामना करता आ रहा है। इसमें कोई शक नहीं कि हर कुदरती आफत अपने साथ इंसानी जानों का नाकाबिले तलाफ़ी नुकसान साथ लाती है। वो चाहे बारिशों से पैदा होने वाले सैलाब हों, आतिशफ़शां पहाड़ों का फटना हो, ज़ल्ज़ला हो या फिर आसमानी बिजली का गिरना। इसके अलावा भी कुदरती आफात की लंबी कहानी है जिसे इंसान रोज़े अव्वल से सामना करता, ज़िंदगी बसर करता हुआ नज़र आता है। यूँ तो हर कुदरती आफत बर्दाश्त से बाहर होती है, लेकिन आसमानी बिजली एक ऐसी पुरअसरार, पुरख़तर और वहशतनाक कुदरती आफत है जिसे सहना तो दूर की बात, इंसानी आँख इसे देख कर ही वहशत से घबराने लगती है। एक बिजली यहाँ इंसानी ज़िंदगी में रोशनी का सबब है, वहीं दूसरी तरफ आसमानी बिजली इंसानी ज़िंदगी में अंधेरे का बाइस बनती है। व्यूज़, जनूबी एशिया और मशरक़ी वस्ती में हर साल 24,000 इंसानी जानें बिजली का लुक़मा अजल बनते हैं। व्यूज़, सबसे अहम सवाल ये है कि आसमानी बिजली क्या है और कैसे बनती है। इस सवाल का जवाब जानने से पहले हम बिजली के चंद चौंका देने वाले हक़ाइक़ से पर्दा उठाते हैं। व्यूज़, आप ये जानकर हैरान होंगे कि बिजली की सतह सूरज की सतह से 200 गुना गर्म होती है। इसलिए जब आसमानी बिजली बराह रास्त ज़मीन पर गिरती है तो नाकाबिले तलाफ़ी नुकसानात का बाइस बनती है। व्यूज़, अफ्रीका में 1998 में एक फ़ुटबॉल मैच हो रहा था। तमाशाइयों से पूरा ग्राउंड भरा हुआ था। आसमान पर गहरे बादल छाए हुए, मौसम इंतहाई खूबसूरत था। ऐसे में लोगों को अच्छे मौसम और मैच का मज़ा दोनों एक साथ मिल रहे थे, जिसकी वजह से लोग बहुत ज़्यादा पुरजोश और ख़ुशी से फूले नहीं समा रहे थे। लेकिन फिर अचानक इन लोगों की खुशियाँ गमी में और इनके खुशी से भरे चेहरे सख्ते में आ गए, क्योंकि आसमानी बिजली ग्राउंड में गिरी और एक टीम के तमाम 11 खिलाड़ी आसमानी बिजली के झटके से झुलस गए और जाँ बहक हो गए, जबकि हैरानकुन तौर पर दूसरी टीम के खिलाड़ी महफूज रहे। व्यूज़, 1939 में अमरीकी रियासत में 835 भेड़ें भी आसमानी बिजली के बेरहम वार सह न सकी और झुलस गई थीं। माहिरीन के मुताबिक अगर ग्लोबल वार्मिंग का सिलसिला यूं ही जारी रहा तो 22वीं सदी शुरू होने से पहले आसमानी बिजली के गिरने के वाक़यात में 50% तक इजाफा हो सकता है। अमेरिका के शहर न्यूयॉर्क में मौजूद मुजस्समा आज़ादी हर साल दर्जनों बार आसमानी बिजली का सामना करता है, और फ्रांस के शहर पेरिस में मौजूद एफल टावर तो बाकायदा आसमानी बिजली का कई बार शिकार बन चुका है, और 1902 में एफल टावर का ऊपरी हिस्सा आसमानी बिजली गिरने से तबाह हो चुका था, जिसकी वजह से इस हिस्से को दोबारा तमीर किया गया था। व्यूज़, अमरीकी रियासत टेक्सास दुनिया की वाहिद ऐसी जगह है जहां दुनिया की तारीख में सबसे ज़्यादा आसमानी बिजली गिरने के वाक़यात देखने को मिलते हैं। आज भी ये रियासत आसमानी बिजली का सामना करते हुए नजर आती है। व्यूज़, जनूबी अफ्रीका के जानवरों में बोंगो नामी एक ऐसा जानवर है जो कि आसमानी बिजली से तबाह होने वाली लकड़ी को बड़े शौक़ से खाता है। न्यूयॉर्क शहर की पहचान एम्पायर स्टेट बिल्डिंग, जो कि हॉलीवुड फिल्मों में
کئی مناظروں میں جلوہ گر ہو چکی ہے۔ اس عمارت سے ہر سال 23 مرتبہ آسمانی بجلی ٹکراتی ہے۔ اب ہم یہ جانتے ہیں کہ آسمانی بجلی کیا چیز ہے اور کیسے بنتی ہے اور اس کے پیچھے کون سی تاریخ چھپی ہے۔ ویوز، سائنسی ماہرین کے مطابق تیز ہوا اور بادل جب ایک دوسرے سے رگڑ کھاتے ہیں تو ان کی رگڑ سے جو روشنی پیدا ہوتی ہے وہی اصل میں آسمانی بجلی ہے۔ یہ جان کر آپ حیران ہوں گے کہ آسمانی بجلی میں کروڑوں وولٹیج کرنٹ ہوتا ہے۔ ماہرین کے مطابق اگر آسمانی بجلی کو قید کر لیا جائے تو تمام زمین پر بجلی کا استعمال کیا جا سکتا ہے۔ آسمانی بجلی دو طرح سے زمین پر وار کرتی ہے۔ پہلا طریقہ یہ ہوتا ہے کہ جگہ کی مناسبت سے جہاں سطح زمین اونچی ہو اس جگہ بجلی گرنے کے زیادہ واقعات دیکھنے کو ملتے ہیں، اور سائنسدانوں کے مطابق زمین بھی نیگیٹو اور پازیٹیو دونوں طرح کے چارج رکھتی ہے، اس لیے آسمانی بجلی بھی اس چارج کی طرف لپکتی ہے۔ راستے میں آنے والی ہوا کو حد سے زیادہ وولٹیج کرنٹ لگنے کی وجہ سے آئونائز کر ڈالتی ہے اور یوں اس کے راستے میں آنے والی ہوا بے جان ہو جاتی ہے۔ اب ہم کیمیائی اعتبار سے یہ جانتے ہیں کہ بجلی گرنے سے دھماکہ کیسے ہوتا ہے اور کیوں ہوتا ہے۔ ویوز، جب آسمانی بجلی ہوا کو آئونائز کر کے زمین پر گرتی ہے تو پل بھر میں اس کی توانائی سے آس پاس کی ہوا گرم ہو جاتی ہے جس سے ایک زوردار دھماکہ سنائی دیتا ہے۔ ویوز، زمین پر موجود اشیاء کا چارج پازیٹیو ہوتا ہے، اس لیے ہوا کی رگڑ سے پیدا ہونے والا چارج زمین پر موجود پازیٹیو چارج کی طرف لپکنے کی کوشش کرتا ہے، جسے ہم زمین پر بجلی گرنا کہتے ہیں۔ ویوز، آسمانی بجلی زمین پر ہر قسم کے بے رحم نقصانات کی وجہ بنتی ہے، چاہے وہ انسانی ضیاع ہو، جانوروں کا جھلس کر مرنا ہو یا پھر جنگلات میں آگ کا لگنا ہو۔ اور آخر میں ہم ایک اہم ٹاپک پر بات کرتے ہوئے آپ کو یہ بتا دیں کہ پاکستان بھارت میں ضعیف العقیدہ لوگوں کا یہ ماننا ہے کہ آسمانی بجلی کالی چیز پر زیادہ گرتی ہے۔ وہ بارش میں کالے رنگ کے کپڑے نہیں پہنتے، نہ ہی کسی ایسی جگہ قیام کرتے ہیں، جبکہ حقیقت میں اس کا کوئی وجود نہیں۔ ماہرین بھی ایسی توہمات کی سختی سے تردید کرتے ہوئے نظر آتے ہیں۔ ان کا کہنا ہے کہ آسمانی بجلی کا کسی کالے یا بھورے رنگ سے کوئی لینا دینا نہیں، بس یہ پازیٹیو چارج ہونے کی وجہ سے موصل چیزیں جیسے دھاتی چیزوں کی طرف زیادہ لپکتی ہے۔ ماہرین کے مطابق کسی درخت کے نیچے کھڑے ہونے سے گریز کرنا چاہیے، اور اگر آپ کسی میدانی علاقے میں ہوں تو کوشش کریں کسی کمرے یا غار میں چھپ جائیں، کیونکہ درختوں پر آسمانی بجلی گر سکتی ہے۔ ویوز، یہ تھی آج کی ویڈیو۔ میں امید کرتا ہوں آج کی یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اپنی محبت کا اظہار کمنٹس میں کریں۔ اگر ویڈیو اچھی لگی ہو تو لائک اور شیئر کرنا مت بھولیں۔ ہم پھر ملیں گے ایک نئی ویڈیو کے ساتھ۔ اپنا خیال رکھیے۔ اللہ حافظ۔